सब्सक्राइब करें हाफिज़ जमाल साउंड चैनल को और दबाएं बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन हासिल हो सकें। बंदे नु चैन दी लोड़ है उची आके सुभान अल्लाह। बस तवज्जो थोड़ी की रखनी है। कि दिल चैन दिलोड़े दिल बेचैन चैन दिलोड़े सानू मीमत ऐन दिलोड़े दिल बेचैन चैन दिलोड़े सानू हशर दिहाड़े नबियां कहना हशर दिहाड़े नबियां कहना हशर दिहाड़े नबियां कहना हशर दिहाड़े जो नबियां कहना ये कहना अज शाही सकलैन दी लोड़े अज शाही सकलैन दी लोड़े सानू मीमत ऐन दी लोड़े दिल शेर सुनना है तो जेड़े हाजिर बैठो आके सुभान अल्लाह। बंदा दुनिया फानी तो चला गया राजी बंदा फरिश्ते ने आदा कि मैं जन्नत जाना है। फरिश्ते ने रोक के कहा कि थोड़े जे तेरे कागजात चेक करने नहीं उस बाद फैसला कर दिया। आके सुभान अल्लाह पूरी तवज्जो जन्नत तैनू जान देंगे जन्नत तैनू जान देंगे कि जन्नत तैनू जान देंगे जन्नत तैनू जान देंगे बस बस है दर्दी सजद बुलंद करके नारे हैदरी बस है दर्दी सैन दिलोड़े बस है दर्दी सैन दिलोड़े सानू मीमत ऐन दिलोड़े दिल बेचैन तो जो है आको सुभान अल्लाह। अगला शेर सुनना है इंशाल्लाह अपनी निस्बत पे मान करते हुए बंदा बोलेगा तैनू होण नसीब यजीदी तैनू होण नसीब यजीदी तैनू नसीब यजीदे सानो तो जो सानो हसन हुसैन दिलोड़े सानो हसन हुसैन दिलोड़े सानो हसन हुसैन दिलोड़े सानो मीमत ऐन दिलोड़े दिल राजी तवज्जो करनी जेड़े साईयां दे मुनकर होने ने उन्हां नाल फरिश्ता किवें पेश आना है जेड़े साईयां दे
منکر ہونے انہاں نال فرشتیاں کیویں پیش آنا راضی توجہ کرنی آکو سبحان اللہ کہ منکر ویکھ نکیرا کہنا منکر ویکھ نکیرا کہنا کی کہنا کہنو جتیاں پین دلو جڑے راضی بیٹھو آپ کو سبحان اللہ کہنو جتیاں پین دلو سانو میم تین دلوڑے دل بیچے استاد شیخ سننا ہے سیدہ پاک سلام اللہ علیہ آپ دی بارگاہ دے کہ زہرا باج گزارا کوئی نہیں سیدہ باج گزارا کوئی نہیں زہرا باج گزارا کوئی نہیں سیدہ باج گزارا کوئی نہیں تو جو زہرا کل کونین دلوڑے سیدہ کل کونین اگلا شیر تو جو ہے دیاکو سبحان اللہ انشاءاللہ جملہ سن کے سینہ ٹھرسی ویکھن لئی ویکھن لئی احمد دا رتبہ ویکھن لئی احمد دا رتبہ پوری توجہ میں رکھنی جملہ ضائع نہ ہوئے اچھی آکو سبحان اللہ ویکھن لئی احمد دا رتبہ ویکھن لئی احمد دا رتبہ ابو طالب دے نین دلوڑے ابو طالب دے نین دلوڑے سانو میم تین دلوڑے دل بیچے مکہ فضل کی کرنے تاج شان فضل کی کرنے تاج شان بس سونے دی آقا دی نالین دی لوڑے سانو میم تین دی لوڑے دل بیچے بس آخر دے وچ کیونکہ رجب دا مہینہ ہے